अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 3 कैसे हैं आप। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ सिल्क स्क्रोव टुमारो सिटी कैंपस भरवाल से। हम लोग उर्दू का पहला सबक कर रहे हैं, सबक एक हम। आज हमारा 6 लेक्चर है। पिछले लेक्चर में हमने रीडिंग की 2 राय की थी। आज हम फिर जो हमारी रह गई है आधी हम वो मुकम्मल करेंगे। पहले आप मुझे ये बताएं कि जब हम इबादत करते हैं, इबादत हम किसकी करते हैं? अल्लाह ताला की। वेरी गुड। इबादत जब हम करते हैं, हमारे पास जो भी मुश्किल हो या जो भी आसानी हो, हम किससे ज़िक्र करते हैं? उससे, उसका अल्लाह ताला से। क्या करके? दुआ मांग के हम अल्लाह ताला से अपनी परेशानियों का ज़िक्र करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला सबकी मदद करता है। गमज़दों की, भूले भटकों की, सबको रास्ता कौन दिखाता है? अल्लाह ताला। अल्लाह ताला गफूर है, गफ़ार है, मतलब अल्लाह माफ़ करने वाला है। हम कितने गुनाह करते हैं, अल्लाह फिर भी हमको माफ़ कर देता है और नेकी का रास्ता दिखाता है। अल्लाह ताला अपने बंदों को माफ़ करने वाला है। गफूर, गफ़ार, माफ़ करने वाला, बख्शने वाला। अल्लाह ताला सबको माफ़ करने वाला है और बख्शने वाला है। अल्लाह की रहमत से कोई भी ऐसा नहीं है जिसके ऊपर अल्लाह की रहमत ना हो। सबके ऊपर अल्लाह की रहमत है और सबके बिगड़े हुए काम भी कौन संवारता है? ग्रेड 3 अल्लाह ताला। अल्लाह ताला सबकी मदद करता है। अल्लाह ताला सबकी दुआ सुनता है, सबको माफ़ करता है और जो बुरे काम कर रहे होते हैं उनको सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक देता है। हमें भी अच्छे और बुरे हालात में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। हमें किसका शुक्र अदा करना चाहिए? अल्लाह ताला का, क्योंकि अल्लाह हमारा हर वक्त साथ देता है, हमारी हर वक्त मदद करता है। हमें जब भी मदद की ज़रूरत होती है, कौन हमारी मदद करता है? अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला सबकी दुआओं को सुनता है। अल्लाह ताला सबकी दुआओं को सुनता है और फिर उनको कबूल करता है। ठीक है, जो भी हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला उसको सुनता है और फिर उसको कबूल करता है। इसलिए हमें हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें इतनी नेमतें दी। ये सारी दुनिया अल्लाह ताला ने किसके लिए बनाई है? हमारे लिए, ताकि हम दुनिया से, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं वो हमारे लिए बनी हैं। हम इस दुनिया में रहें और अच्छे अच्छे काम करें। ठीक है, सफ़ा नंबर 2 निकालें। जो हमारी रीडिंग रह गई हम उसे मुकम्मल करते हैं। जो लफ्ज़ मैं पढ़ूंगी आपने मेरे साथ पढ़ना है और अपनी बुक्स पे अपनी उंगली रखें। इज्जत की ज़िंदगी दे, एहसास से बंदगी दे। इज्जत की ज़िंदगी दे, एहसास से बंदगी दे। दुनिया की जुल्मतों से हमको बचाने वाले, दुनिया की जुल्मतों से हमको बचाने वाले। ए गमज़दों के मालिक तेरा ही है सहारा, सुन ले दुआ हमारी बिगड़ी बनाने वाले। सुन ले दुआ हमारी बिगड़ी बनाने वाले। बेशक गफूर है तो गफ्फार नाम तेरा, हमको मुआफ़ करना रहमत लुटाने वाले। हमको मुआफ़ करना रहमत लुटाने वाले। हाफिज़ हमारा कोई, हाफिज़ हमारा कोई रब के सिवा नहीं है, सुनता वही है सबकी, हम हैं सुनाने वाले। सुनता वही है सबकी, हम हैं सुनाने वाले। आखिर में हाफिज़ अमजद हुसैन कर्नाटकी लिखा हुआ है। आप बताएं ये कौन है इस हमद का शायर? वेरी गुड। और आपने ये नाम याद रखना है और इसी तरह रीडिंग पढ़नी है जैसे हमने भी पढ़ी है। अगला सफ़ा निकालें, सफ़ा नंबर 4। सफ़ा नंबर 4 पे हरूफ आपने अलग अलग करके लिखने हैं और वो आपको बहुत इजी लगेंगे जब आप लिखेंगे। अब सफ़ा नंबर 5 निकालें। मुतरादिफ अल्फाज को आपस में मिलाएं। मुतरादिफ अल्फाज को आपस में मिलाएं। ऐसे अल्फाज जिनका मायने या मतलब एक हो, हम मायने या मुतरादिफ अल्फाज कहलाते हैं। आपके पास लिखा हुआ है मुतरादिफ, जैसे आपने अल्फाज मायने किए हैं, दोनों मतलब उनका मायने एक जैसा हो, लफ्ज़ और मायने का मतलब एक जैसा हो। ऐसे ही मुतरादिफ का मतलब भी मायने है, हम मायने। कोई भी लफ्ज़ उसका मतलब लफ्ज़ के जैसा ही हो उसे मुतरादिफ कहते हैं। अब पहला लफ्ज़ है आपके पास निराला। ठीक है, निराला का मायने क्या होगा? निराला का मुतरादिफ क्या है? इसमें देखें, नज़ारा, चीज़, समंदर, अनोखा, आसमान। इसमें क्या होगा मुतरादिफ? अनोखा। वेरी गुड, इसको हम अनोखा के साथ मिला देंगे। उसके बाद है बहर। बहर आपने पहले किया है, बहर व बर क्या है मायने, उसका मुतरादिफ क्या होगा? वेरी गुड, आवाज़ आ रही है मुझे। समंदर।
نیچے دیکھیں جلوہ، جلوہ کا کیا ہوگا معنی؟ جلوہ، جلوہ آپ نے کیا ہے نا، جلوے تیرے نرالے، شاباش۔ نظارہ، جلوہ نظارہ۔ فلک، فلک کا معنی کیا ہوگا؟ فلک، شاباش، فلک آسمان۔ شے، شے کا معنی کیا ہے؟ چیز۔ ہم نے ان سب کو ملا لیا ہے الفاظ کو مترادف سے، یا اپنے مترادف یاد کرنے ہیں، اور یاد رکھیں کہ مترادف ہم معنی ہوتا ہے، کوئی بھی ہم معنی لفظ، کسی بھی لفظ کا ہم معنی مترادف کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیچے ہے سوال نمبر 6، دیے گئے جملوں میں حروف اضافت کا، کی، کے لگا کر جملہ مکمل کریں۔ اب ان میں آپ نے کا، کی، کے لگا کر جملہ مکمل کرنا ہے۔ یہ تو بہت ہی ایزی ہے، جیسے آپ نے حروف الگ الگ کرتے ہو ویسے ہی یہ بھی بہت ایزی ہے۔ اللہ تعالیٰ شان سب سے نرالی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا آئے گا؟ کا، کی یا کے؟ اللہ تعالیٰ کی، ویری گڈ، شاباش۔ اللہ تعالیٰ کی شان سب سے نرالی ہے۔ دریائے نیلم، دریائے نیلم پانی صاف اور شفاف ہے، یہاں پہ کیا آئے گا؟ دریائے نیلم کا، کی یا کے؟ شاباش بتائیں، ویری گڈ، آواز آئیے مجھے، کا، دریائے نیلم کا۔ ثنا نے ہنا کو سالگرہ کے تحفہ دیا، کیا آئے گا یہاں پہ؟ سالگرہ کا تحفہ دیا۔ اگر یہاں پہ تحفے ہوتا پھر کیا آتا؟ پھر ہم نے لکھنا تھا کہ، لیکن اب تحفہ ہے، ایک تحفہ ہے، تو ہم کیا لکھیں گے؟ کا، سالگرہ کا تحفہ دیا۔ حامد گھر، حامد کا، کی یا کے؟ گھر آج دعوت ہے، حامد، ویری گڈ، حامد کے گھر، حامد کے گھر آج دعوت ہے۔ سورج روشنی اور حرارت انسانوں کے لیے نعمت ہے، سورج کا، کی یا کے؟ سورج، ویری گڈ، سورج کی روشنی اور حرارت انسانوں کے لیے نعمت ہے۔ یہ ہم نے مکمل کر لیا۔ ہم نے 2 سوال کیے آج بک میں سے، 5واں اور 6ٹھا یہ آپ نے یاد کرنا ہے اور اس کی پریکٹس کرنی ہے۔ الفاظ مترادف آپ نے یاد رکھنا ہے، ہم معنی لفظ کو کہتے ہیں۔ اپنی نوٹ بکس اوپن کریں، نوٹ بکس پہ آپ نے آج کا دن اور آج کی تاریخ لکھنی ہے، گھر کا کام پہ ٹک کریں۔ عنوان ہے آپ کا املا، املا کا آپ کا پہلا لفظ ہے ظلمتوں۔ ظلمتوں ہم کیسے لکھیں گے؟ زوئے پورا، اس کے ساتھ نام آدھا، میم آدھا، تے آدھا اور واو۔ واو دیکھیں لائن کے اوپر آ رہا ہے، باقی سب لائن سے اوپر ہے، یہ لائن کو ٹچ نہیں کر رہا، واو لائن کو ٹچ کر رہا ہے۔ اور نون گنا پھر آپ ویسے ہی لکھو گے، ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے، یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہو اور نیچے سے گول ہو، ظلمتوں۔ دوسرا لفظ ہے ہمارا مصیبت۔ مصیبت ہم کیسے لکھیں گے؟ پہلے آپ نے میم آدھا لکھنا ہے، اس کے بعد سواد کی شکل بنانی ہے، پھر یہ کا ایک سرا، بے کا سرا اور پھر پورا تے، مصیبت، ظلمتوں، مصیبت۔ اور تیسرا لفظ ہے ہمارا خالق، فی الف خا، لام آدھا اور کاف، کاف آدھا لائن سے نیچے ہو اور آدھا اوپر اور نیچے سے گول ہو، خالق۔ یہ تینوں لفظ آپ نے پورے پیج پہ لکھنے ہیں اور ان کی پریکٹس زیادہ سے زیادہ کرنی ہے۔ اپنے رف رجسٹر پہ جتنی پریکٹس ہو سکے اتنی کیا کریں، ٹھیک ہے۔ آج ہم نے ریڈنگ کی دہرائی مکمل کر لی ہے، ہمارا سبق یہ والا مکمل ہو گیا ہے، سبق 1 حمد۔ اب آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے، بھولنا نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی ہے اپنے رف رجسٹر پہ تاکہ آپ کو کوئی بھی لفظ بھولے نہیں، ٹھیک ہے۔ اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔